बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 89 न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुसूसी पॉडकास्ट। आज का पॉडकास्ट नाज़रीन किराम बहुत ख़ास होने जा रहा है क्योंकि हम बात करेंगे 2026 की कि जो नया साल है ये कौन सी खुशखबरियाँ लेके आ रहा है, कौन सी मुश्किलात होंगी, कौन से सितारे जो हैं उनका सितारा उरूज पर होगा, कौन सी शख्सियात होंगी जो मुश्किलात का शिकार रहेंगी, सियासी मैदान जो है वो कैसा सजेगा, हुकूमत किसकी बनने जा रही है और किसकी बिगड़ने जा रही है। आज तफसीली बात करेंगे कि 2026 मुल्क की सूरत हाल के लिए कैसा रहेगा और पूरी दुनिया के हवाले से क्या तब्दीलियां रोनुमा होंगी। 2026 के हवाले से ये भी बात करेंगे नाज़रीन इकराम कि क्या ये साल जो है वो दुनिया को रैप अप करने जा रहा है, दुनिया अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है और क्या याजूज मजूद भी इस साल ज़हूर होने जा रहा है। सारी बातों का जवाब लेंगे। मारूफ एस्ट्रोलॉजर हमारे साथ हैं, इल्मुल अदात के माहिर हैं और हम देखते हैं मुख्तलिफ चैनल्स पे तशरीफ़ लाते हैं और आप इनसे बहुत प्यार करते हैं। ये जो पेशन गोइयाँ करते हैं सियासी एतबार से भी बहुत कामयाब और बहुत जो है मुसद्दका कहलाती हैं। आज हमारे स्टूडियो मौजूद हैं सिकंदर रजवी साहब, आपको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं, खैरियत से हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। आगाज़ करते हैं। 2026 के हवाले से लोग बहुत कुछ पूछना चाहते हैं, नया साल आने वाला है और आमद है कि 2026 जो है वो कैसा साल रहेगा, कि खुशखबरियाँ लाएगा या मुश्किलात लाएगा, क्या कहते हैं? बड़ा अच्छा सवाल किया तैयबी साहब आपने और बड़ा जामे और पुरअसर सवाल है आपका। देखिए 2026 चूँकि नया साल आ रहा है, जो अददी हवाले से भी मैं इसकी तासीर बताऊंगा और आपको पता है कि जो ज़मीन पर फैसले हो रहे होते हैं हमारी नज़र आसमानों पर होती है, सही, हमारी नज़र प्लैनेट्स पर होती है। सही। और ये जो हमारी कैलकुलेशंस होती हैं, प्लैनेट्स का इल्म होता है, इल्म नजूम के हवाले से ये हमारी कैलकुलेशन रिपोर्ट तैयार हम करते हैं जो पूरे साल की ऊपर मबनी होती है। बिल्कुल ठीक। पहले 3 महीने, फिर 3 महीने, फिर 3 महीने, इसी तरह पूरा साल को हम कैलकुलेट करते हैं। तो अगर 2026 की बात की जाए, 2026 बेसिकली बैलेंस का साल है। ठीक है। ये वो लोग कामयाब होंगे जो एक कुरान मजीद फुरकान हमीद में एक लफ्ज़ है तकवा इख्तियार करो। तकवा कहते ही बैलेंस को है। सही। यानी ऐसा साल कि जो भी पार्टी, जो भी सियासी जितने भी सरगर्मियां हैं, अगर कोई किसी पर विक्ट्री हासिल करने की कोशिश करेगा सही। तो वो हासिल नहीं होगी। अगर बैलेंस से रहेगा, अपनी कमिटमेंट्स पर रहेगा और अपनी सियासत को कंट्रोल करेगा तो वो इंसान आगे जाएगा। अच्छा, क्या हम कह सकते हैं कि 2026 जो है वो गेम चेंजर जो ना साल रहेगा? जी बिल्कुल, आप कह सकते हैं कि सियासत की एक नए बाब खुलने वाले हैं। ठीक है। लेकिन पुरानी किताब बंद नहीं होगी। इसके अंदर बहुत सारी नई चेंजिंग्स आने वाली हैं। जैसा कि मैंने कहा, नए चेहरों से मतलब क्या है आपका? नए चेहरों से मतलब यह है कि प्लानिंग एंड मैनेजमेंट बहुत अच्छी रहेगी। नए लोग आएंगे, सही, लेकिन बहुत अच्छे और बहुत पॉजिटिव थिंकिंग लेकर आएंगे। यानी अवाम के नए लिए ही आएंगे या जो भी कहीं मुश्किलात में वो वापस आ जाएंगे? नहीं, न्यू होंगे और अच्छा। न्यू चेहरे होंगे, यंगस्टर होंगे और आपको यंगस्टर को लेना पड़ेगा। अच्छा। और आप इनके अंदर एक डिवोशंस देखेंगे, एक इमोशंस बैलेंस देखेंगे और जो पहले सियासत जिस तरह रही है आपको वैसे सियासत नजर नहीं आएगी। अच्छा, वो काफी चेंज आप बहुत ज्यादा पॉजिटिव चेंज आएगा और अवाम के अंदर आगाही बहुत ज्यादा बढ़ेगी और अवाम की फलाह बहबूद सियासत के लिए की आपने बात की तो हम यहीं से शुरू करते हैं कि ये बताएं कि मरियम नवाज साहिबा जी कहाँ देखते हैं उनका सितारा कि वो वजीर आजम बन सकेंगी या नहीं? बड़ा अच्छा सवाल किया तैयबी साहब आपने। अगर मैं बीबी मरियम नवाज साहिबा की बात करता हूँ, जैसा कि उनका सैटर्न और जुपिटर मकबूल तरीन लीडर हैं जी बहुत ज्यादा इस वक्त स्ट्रॉन्ग जा रही सही। है। बहुत ज्यादा इनका सोशल एक्टिविटी रहेगी, अवाम के साथ रवाबत बहुत अच्छे रहेंगे। सही। लेकिन पब्लिक क्रिटिसिज्म इनके ऊपर आ सकता है, सही है। पब्लिक प्रेशर आ सकता है। लेकिन इनकी जो जिसको कहते हैं ग्रोथ और इनकी जो मैनेजमेंट है वो बहुत आउटस्टैंडिंग रहेगी। और इनका ग्रोथ के हवाले से इन्होंने नए चीज़ें सीखी हैं और जैसा कि बीबी साहिबा बहुत अच्छा काम कर रही हैं और मज़ीद ये स्ट्रॉन्ग हो रही हैं। यानी इनका जो जुपिटर है वो इनको रूहानियत के करीब भी कर रहा है, सही, तकवा भी बुलंद कर रहा है, बैलेंस भी सिखा रहा है। इनके अंदर बहुत ज्यादा पॉजिटिव चेंजिंग्स आ रही हैं सही। और इससे इन्होंने माजी से सीखा है। ठीक है। और आपको मरियम नवाज साहिबा
اگر وزیر اعظم بنتی نظر آ رہی ہیں؟ جی وہ ان کا تھوڑا سا پلانٹس جو ہیں وہ ویک ہیں اس حوالے سے. اچھا جی ویک ہے، لیکن امکانات یہ ہیں کہ ان کا جو پبلک سپورٹ ہے وہ بہت جو ہے نا نیگیٹو ہو سکتی ہے، تھوڑی سی کرٹیسزم کے پوائنٹ آف ویو سے آ سکتے ہیں. ان کے جو اپوزیشن ہے وہ اتنی زیادہ ان کے اوپر کرٹیسزم کر دے گی یا ان کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ پیدا کر دے گی کہ بی بی کا یہ جو سال کے اندر وزیر اعظم بننا وہ کچھ امکانات کم نظر آتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کہاں دیکھتے ہیں؟ وزیر اعظم بنتے دیکھتے ہیں آپ اس سال؟ جی اگر دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ ہم یہ جو کیلکولیشنز ہوتی ہے یہ نہ تو ہمارا کوئی عدالتی فیصلہ ہوتا ہے اور نہ کوئی سیاسی فیصلہ ہوتا ہے، یہ ہمارا وقت کے حساب سے جو پلانٹس کے جو کیلکولیشن چل رہی ہوتی ہے، جو ریڈنگ ہوتی ہے. یہ مائی اوپینین ہے کہ بلاول صاحب کا جو یعنی کہ آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس سال میں کوئی نہ ونر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے نہ لوزر ہے. یعنی میں ان کو بھی کوئی اتنا اسٹرانگ لیڈر نہیں دیکھ رہا ان کے پلانٹس کے حوالے سے. نواز شریف صاحب کی اس طرح واپسی ہوگی سیاست میں جس طرح پہلے تھی؟ جی بڑا اچھا سوال کیا ان کا. جی ان کا سیٹرن چونکہ ویک تھا اور ابھی بھی ویک ہے. 2026 کے اندر ان کا سیٹرن اور مرکری یہ ایک گروتھ بناتا ہے. یہ بیک اینڈ پر سپورٹیو رہیں گے لیکن یہ فرنٹ پر نہیں آئیں گے. اچھا جی جو لوگ سلاخوں کے پیچھے ہیں جی تو وہ باہر آ سکیں گے کہ نہیں؟ جی بڑا اچھا سوال آپ کا. یقیناً سوال عمران خان صاحب کی طرف ہے. عمران خان صاحب پبلک سپورٹ حاصل کریں گے، پبلک کے ساتھ ریلیشن شپ میں رہیں گے، رابطے میں قائم رہیں گے، لیکن قید و بند سے یہ باہر نظر یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں 26 بھی ان کا جیل میں رہے گا؟ جی نومبر دسمبر میں کچھ بن سکتے ہیں صورتحال ان کی کہ ایک ہائپ کریٹ ہوگی، لیکن ان کا جو ہے جو ان کا نیریٹو ہے یہ اپنے نیریٹو پر ہی رہیں گے اور عوامی سپورٹ کے اندر یہ بالکل جانے جائیں گے. لیکن ان کا قید و بند مزید 2026 بھی جو ہے وہ قید و بند میں ہی رہے گا. شہباز شریف صاحب کا ستارہ کیا کہتا ہے 2026 میں کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ شہباز شریف صاحب کا اگر پلانٹری جو میں نے جو انالیسس کیا ہے وہ سٹرونگ ہے. ان کی صحت کے معاملات تھوڑے سے بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں چونکہ ان کا جوپیٹر ویک ہے اور مارس جو ہے ان کے فرسٹ ہاؤس میں ریٹروگریڈ کر رہا ہے. تو مارس ان کو جو ہے نا تھوڑا سا اضطراب پیدا کرے گا، جذبات میں لے کر آئے گا اور تھوڑے ایسے فیصلے کریں گے کہ جس کے اندر ان کو نقصان ہو سکتا ہے. لیکن ان کے جو وزیر اعظم بننے کے جو چانسز ہیں وہ ابھی تک میں آپ کو کلیئر رپورٹ نہیں بتا سکتا چونکہ نہ کوئی ونر نظر آ رہا ہے اور نہ ہی کوئی لوزر. تو سیاست کے اندر کچھ تھوڑی سی اس طرح کی مینوپولیشنز ہو رہی ہے کہ کوئی ملی جلی حکومت مجھے بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اچھا یہ بتائیں پاکستان کہاں سٹینڈ کرتا نظر آتا ہے؟ پاکستان میں ترقی ہوگی، روزگار بہتر ہوگا، لوگوں کی معاشی حالات کیسے رہیں؟ ستارے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے سب سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احادیث مبارکہ ہے کہ حب الوطن من الایمان، جس مٹی پر رہو اس سے وفا کرو. واہ بے شک. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستانی عوام بالکل اس وقت تھوڑے سے پینک سچویشن میں نظر آ رہی ہے، لیکن میں یہ چاہوں گا کہ پاکستان کو چھوڑے مت. پاکستان کے اندر بہت اچھی اور معاشی طور پر آئی ٹی کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ آئی ٹی کے اندر بہت زیادہ بوم آ رہا ہے، آئی ٹی کے اندر بڑی ٹیکنالوجی کے اندر بڑی چینجز آ رہی ہیں. لیکن ہمارا جتنا بھی پاکستان کے اندر ٹریولنگ کرتے ہوئے مجھے زیادہ لوگ نظر آ رہے ہیں، پاکستان کو چھوڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ فکر مند ہونے والی بات جی یہ فکر مند ہونے والی بات ہے. لیکن میں یہ ایک آپ کے پوڈ کاسٹ کے توسل سے التجا کروں گا ینگسٹر سے کہ وہ جو ہمارا قیمتی اثاثہ ہے وہ پاکستان کے اندر ہمارے کو ایسے مواقع دیے جائیں کہ پاکستان کا اثاثہ باہر نہ جائے. لیکن پاکستان کی معیشت میں تھوڑا سا بحران رہے گا اور تھوڑی سی یعنی اسٹیبلٹی کم نظر آتی ہے. اچھا جی اچھا سکندر صاحب یہ بتائیے گا 2026 میں روزگار کیسا لوگوں کا رہے گا؟ کون سا شعبہ ترقی کرے گا اور کون سا شعبہ جو ڈکلائن ہوگا اور انہیں احتیاط کرنی چاہیے اپنے بزنس کے اندر؟ اس حوالے سے رہنمائی کریں. بڑا اچھا سوال کیا. ٹریڈنگ جو 2026 کے اندر اگر میں برج حمل سے لے کر برج پائسز والوں کو
तंबीह करना चाहूंगा कि ट्रेडिंग करें और लोग जॉब सेक्टर से छूट कर ये जो इंडिपेंडेंट लोग करना चाहेंगे, ये इंडिपेंडेंसी का भी साल है। सही है। यानी जो लोग डेली वेजेस पे काम करते होंगे, अपना बिजनेस स्मॉल बिजनेस पे जो है ये शिफ्ट होना शुरू हो जाएंगे। और पाकिस्तान के जो मुआशियत जो आपने सेगमेंट्स पूछे, तो टेक्सटाइल को जो है ये बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। अच्छा। हमारे पाकिस्तान की टेक्सटाइल में जो कपड़े बेच रहे हैं वो भी कपड़े से जुड़ी हुई, धागे से जुड़ी हुई चीजें, अच्छा, बुनना यानी कि निटिंग आता है उसके अंदर, यानी हालांकि ये बहुत बेचने वाले भी इसके मुतासिर होंगे। जी मुतासिर होंगे। हाँ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो है ये बहुत ज्यादा अच्छी रहेगी हमारे पाकिस्तान के अंदर। मादनियात के हवाले से सही बहुत अच्छा साल हमारा गुजरेगा। जो लोग नमक का काम करते हैं, जो लोग मिर्च मसालों का काम करते हैं, इनके अंदर इनको बड़ा जो है अच्छा। हाँ, दूसरे नंबर पे लोहा, यानी जो लोग गाड़ियों से रिलेटेड बिजनेस करते हैं, इनको चाहिए इनकी प्राइजेस के अंदर यानी ऐसी, यानी कि आपने महंगी खरीद ली है लेकिन बाद में सस्ती हो जाए, यानी लोहे को भी थोड़ा डैमेजेस नजर आ रहे हैं। तो जो गाड़ियों का कारोबार करते हैं, गाड़ियों की खरीदो फरोख्त का काम करते हैं, इनको भी लॉसेस रहेगा। बाकी ओवरऑल आईटी को बहुत ज्यादा बूम मिलने वाला है, टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा बूम करेगी, ऑनलाइन सिस्टम आपका बहुत ज्यादा, कारोबारी ट्रेंड चेंज हो जाएगा। कारोबारी ट्रेंड टोटल चेंज 2026 में। किन लोगों की शादी 2026 में फिक्स हो सकती है? बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। जिन लोगों का भी देखें, शादी का ताल्लुक दो चीजों से है, मेंटल अंडरस्टैंडिंग, फिजिकल अंडरस्टैंडिंग। तो इस साल के अंदर ठहराव नहीं है। ये शादियों के हवाले से आपको एकदम से प्यार भी होगा और एकदम से तलाकें भी हो जाएंगी। सही है। यानी ये साल के अंदर बहुत एक अजीब सा जायचा है, पहली दफा कि इसके अंदर शॉर्ट रिलेशनशिप जो है ये आ रहे हैं। यानी किसी भी रिलेशनशिप के अंदर कोई, यानी झूठ को झूठ बना दिया जाएगा और सच को कंजर्वेटिव कर दिया जाएगा। जो लोग सच्चे हैं उनके ऊपर शकूक व शबाहत का ज्यादा फोर्स रहेगी। ठीक है। अच्छा, 2026 में तलाक या अलहदगी के केसेस बहुत ज्यादा होंगे, बहुत ज्यादा होंगे। मैंने आपको ये कहा कि ये साल जो है मोहब्बत के मामलात बहुत ज्यादा डिवोर्स बढ़ जाएगी, और जी मोहब्बत की शादियां बढ़ जाएंगी, मोहब्बत के पैरामीटर्स बढ़ जाएंगे, मोहब्बत के मयार बदल जाएंगे। लेकिन तलाक की जो रेशो है इस साल के अंदर बहुत बढ़ती हुई नजर आ रही है, खास तौर पे यंगस्टर बच्चियां, बच्चों को मैं आपके कह दें कि देख सोच के मैं आपके प्रोग्राम में ये कहना चाहूंगा कि इस साल के अंदर वालिदैन को चाहिए कि खुद अपने बच्चों की शादियों का इंतजामात कर दें, वरना इस साल के अंदर जो हमारे यंगस्टर हैं ये लव मैरिज के चांसेस तैयबी साहब बढ़ जाएंगे और तलाक की रेशो भी बढ़ जाएगी। तो इसलिए जो मैं तमाम प्लैनेट्स की बात करूंगा, तमाम बुरूज की बात करूंगा, अपनी जिंदगी के अंदर जो फैसले हैं वो बड़े सोच समझ कर लीजिएगा। 2026 में प्रॉपर्टी के क्या हालात देखते हैं? फायदा होगा कि यहीं पे स्टैंड करेगी? क्या हालात हैं? बड़ा अच्छा सवाल किया तैयबी साहब आपने। जो प्रॉपर्टी है पाकिस्तान के हवाले से, मार्स चूंकि 4th हाउस में इसकी मंडेन एस्ट्रोलॉजी के अंदर अगर हम देखते हैं तो प्रॉपर्टी के आप ये समझ लें 1 या 2% चांसेस हैं कि थोड़े से ग्रोथ कर सकते हैं। इतने ज्यादा यानी प्रॉपर्टी के अंदर यानी बूम नहीं आने वाला, यानी कि इसको मैं सुलझता हुआ नहीं देख रहा। अच्छा, दूसरा बताएं, जो लोग बाहर सेटल होना चाहते हैं, जो ट्रेवल करना चाहते हैं, उनके लिए 2026 कैसा रहेगा? जी, उनके लिए बहुत अच्छा है। आउटस्टैंडिंग मूवमेंट अगर वो करते हैं, आपको पता है कि हिजरत में बरकत है, तो पाकिस्तान के बाहर जो लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं, जो लोग SOPs के तहत जाना चाहते हैं, उनको बहुत ज्यादा फायदा रहेगा। और दूसरी बात, पाकिस्तान के अंदर बाहर से पैसा बहुत आता हुआ मैं देख रहा हूँ, यानी जो रेमिटेंस है या जो फंड्स हैं, यानी पाकिस्तान की जो गैबी मदद है वो बहुत ज्यादा रहेगी। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर जो 26 से कुदरती आफात या बड़े वाकयात के इम्कानात हैं या नहीं? जी बिल्कुल, जलजला जो है मेन जो है अब 6 महीने पहले और 6 महीने बाद, यानी जैसे ही पाकिस्तान पर छठा महीना आएगा, पाकिस्तान के अंदर छठा, 8वां और 12वां महीना, ये मेरी बात आप लिख लीजिए आज अपने पॉडकास्ट के अंदर कि जब भी छठा महीना आएगा पाकिस्तान के ऊपर, 8वां महीना आएगा और 12वां महीना आएगा, इसके अंदर अर्थक्वेक
آگ کا لگ جانا اور ایسے واقعات رونما ہوں گے جو آپ نے زندگی بھر اس سے پہلے نہیں سوچے ہوں گے. یعنی اس طرح جانی کے نقصان ہوگا لوگوں کا. جی لوگوں کے جانی نقصان, لوگوں کی پراپرٹیز میں نقصان, لوگوں کا یعنی چوریاں چکاریاں, یعنی چھٹا مہینہ یعنی آپ دیکھیں گے کرائم ریٹ بڑھ جائے گا. 8واں مہینہ اموات بڑھ جائیں گی, ایکسیڈنٹ, یا ہو سکتا ہے کہ کوئی ہوائی سفر کے اندر کوئی بہت زیادہ بڑا بلاسٹ ہو سکتا ہے, ریل کے اندر, یعنی جو لوگ یعنی کوئی ایسے حادثات ہوں گے کہ جو آپ کو اس سے پہلے آپ نے نہیں سنے ہوں گے. جنگی سال بھی دیکھتے ہیں آپ 2026. جی جنگ کے حوالے سے کوئی اتنا زیادہ نہیں میں ایکٹیو نظر آ رہا. پلانٹس کے حوالے سے جنگ بیسیکلی جنگ نہیں لگے گی. یہ جو نفسا نفسی انسان کے اندر پڑ گئی ہے, میرے خیال سے اگر پاکستان کے تھوڑے سے حالات و واقعات کو بہتر کیا جائے, اس کی پلاننگ اینڈ مینجمنٹ کی جائے, تو یہ جو قیامت صغریٰ آئی ہوئی ہے یہ ٹل سکتی ہے. نہ کہ اب کوئی بڑی جنگ میں دیکھ رہا ہوں, ایسا ٹکراؤ نہیں آ رہا. اچھا ساتھ یہ بتائیے گا کہ کہتے ہیں کہ یہ سال جو ہے دنیا ریپ اپ ہو رہی ہے, اپنے اختتام کی طرف جا رہی ہے. جی آپ کے جو ستارے ہیں, علم جو بروج ہے, وہ کیا کہتا ہے اس حوالے سے کہ دنیا واپسی کا سفر طے کر رہی ہے, یاجوج موجود اس سال کیا کہتے ہیں آ جائیں گے, ان کا ظہور ہو جائے گا, کیا ہوگا؟ جی یقیناً آپ کا جو اشارہ ہے وہ دجال کی طرف ہے. دیکھیے سوال بہت اچھا ہے, لیکن اس کے اندر ہم اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کا مجموعہ میں پیش کروں گا, اور مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فرامین جو ہے, یا ان کے جو اقوال ہیں, اس کے جو ان کی روشنی میں جو انالیسز ہیں وہ یہ ہیں کہ دجال یا جوج ماجوج جو ہے یہ بیسیکلی ان کے آنے سے پہلے ایک سسٹم ہے. دجال بیسیکلی ایک سسٹم ہے. آپ دیکھیے کہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ہے وہ فرمان اقدس ہے کہ جیسے ہی دجال, یہ کوئی ایک شخص نہیں آئے گا, اس سے پہلے وہ اپنا سسٹم لے کر آئے گا. صحیح ہے. تو دجال بیسیکلی ایک سسٹم کا نام ہے. اب آپ دیکھیے جھوٹ زیادہ ہو جائے گا, لوگوں کے عقیدے بگڑ جائیں گے. تو یہ کیا ہے, دجال اپنے سسٹم میں لوگوں کو لے کر گھیر لے گا. صحیح ہے. تو دجال ابھی آئے گا نہیں, نہ دنیا ختم ہونے جا رہی ہے, ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. میری پریڈکشن کے حوالے سے وہ جی دنیا کا اینڈ ہو گیا ہے. چونکہ جو نادان اور تھوڑے سے, چونکہ اسٹرالوجی کے اندر بھی آپ کو پتا ہے کہ ہر لمحہ اپ ڈیٹڈ آ رہی ہے, تو جو پرانے سافٹ ویئر تھے وہ 2026 میں اینڈ ہو گئے ہیں. تو چونکہ نئی ٹیکنالوجی میں ہم داخل ہو گئے, ان کے پوائنٹ آف ویو سے آخری ہو گیا ہے, لیکن 2026 سے آغاز ہو رہا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 2026 اینڈ نہیں ہے, 2026 دنیا کا ایک نیا آغاز ہے, ایک نئے باب میں آپ ٹیکنالوجی کے باب میں انٹر ہو گئے ہیں. تو دجال آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا. جس کا صبر, جس کا ایمان مضبوط رہے گا, جس کا آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنت اور احادیث سے جو انسان متمسک رہے گا, اس انسان کو کوئی پرابلم نہیں. اچھا یہ بتائیے مجھے کہ 2026 جو ہے کن برج کے لوگوں کے جو ان کے سٹارز ہیں ان کے لیے بہترین رہے گا, اور کن کو احتیاط کی ضرورت ہے؟ جی بالکل, ورگو, اسکارپیو اور جو پائسز والے لوگ ہیں, ان لوگوں کی بیماریاں, حادثات, ان کے گھر میں چوری چکاری رہے گی, ان کو صحت کے معاملات رہیں گے. اور جو ایریز والے لوگ ہیں, کینسیرین ہیں اور سیگیٹیریس ہیں, یہ لوگ آپ کو ایلیٹ کلاس ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. لیڈنگ پاور ان کے اندر زیادہ آ رہی ہے, پراپرٹی بناتے ہوئے نظر آئیں گے, ہڈن پیسہ جمع کریں گے, اور یہ اپنے ایک ایسا کام کریں گے کہ جس کے اندر لوگوں کی فلاح اور بہبود ممکن ہو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے لوگوں کو بڑا گائیڈ کیا اس حوالے سے, اور ہمارے دیکھنے والوں کو بھی یہی ہے کہ نیا سال آ رہا ہے, آپ دعاؤں کا اہتمام کیجیے اور عبادات کا اہتمام کیجیے, اور دعا تقدیر بدل دیتی ہے. اور ہماری اس پروگرام کی کوشش بھی یہی کہ آپ لوگ اپنے جو آپ کے ستارے ہیں ان کو دیکھ کے اپنا جو ہے چیزوں کو پلان کریں, اپنے سفر کو پلان کریں, اور مشورہ کر لینا چاہیے تاکہ آپ مزید اچھی رہنمائی آپ کو مل سکے. انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. یار زندہ صحبت باقی, اللہ نے کے بان.